अस्सलाम वालेकुम वरहमत llaहि वबरकातुहू। क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हाना ताला हमेशा आपको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे, आपके वक्त में, सेहत में, बालो ज़िंदगी में बहुत सी बरकत अता फ़रमाए, नेकियों की बहुत सारी तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस्लाम इंसानियत की फ़लाह व बहबूद का मज़हब है, दूसरों को साथ लेकर चलने का मज़हब है ना। अल्लाह सुब्हाना ताला ने ज़कात और सदक़े के ज़रिए गरीबों, बेवाओं, यतीमों, नादारों, ज़रूरतमंदों और हाजतमंदों की मदद करने का हम मुसलमानों को हुक्म दिया है। कुरान और हदीस में आपको जगह जगह मिलेगा। और देखें, हम सब जानते हैं कि हमें दी गई हर नेमत और सलाहियत के बारे में क़यामत के दिन हिसाब होगा कि हमने उसके साथ किया क्या। कई दफ़ा हमें कोई सलाहियत दी जाती है, हमें कोई नेमत दी जाती है, उसमें गरीबों और नादारों का भी हिस्सा होता है। पूछा जाएगा, हमने उनको उनका हिस्सा दिया या खुद ही हड़प कर गए। देखिए, इंसानों के दो तरह के रवैये होते हैं। हमने देखना है हमारा रवैया कौन सा है। पहला रवैया ये होता है कि खैर को सिर्फ अपनी ही ज़ात तक समेट कर रखा जाए। ऐसा शख्स क्या करता है? हर वक्त बाज़ारों में होता है, अपने ही घर को भरता रहता है और अपने बैंक बैलेंस को मज़ीद बढ़ाने की कोशिश में लगा रहता है। उसको यही फ़िक्र रहती है बस, उसे कोई परवाह नहीं। मुसलमान भूख से, तंगदस्ती से तंग आकर खुदकशी कर रहे हैं तो करते रहें। ऐसा रवैया एक बेहिस और मुर्दा ज़मीर इंसान का होता है। क़यामत के दिन ऐसे इंसान से ज़रूर सवाल किया जाएगा कि देखो, फ़लाँ ने तुमसे मदद मांगी थी, तुमने क्या किया? अगर तुम उसकी मदद कर देते तो फ़लाँ भूख की वजह से या इलाज ना करवाने की वजह से जान से ना जाता या खुदकशी ना करता। तुम उस एक इंसान की जान बचा लेते तो सारी इंसानियत की जान बचाने का अजर पा लेते। जिस तरह एक शख्स को हलाक करने वाला सारी इंसानियत को कत्ल करने का जो है वो अज़ाब मोलता है ना। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा ही एहसान है, अल्लाह का शुक्र है। हमारी टीम 2013 से ऑनलाइन दीन फैलाने का काम कर रही है फ़ी सबीलिल्लाह। हमारी टीम मरियम तशामेंट टीम दीन फैलाने के साथ साथ ज़ाती तौर पर भी फलाई काम करने की हकीर सी छोटी सी एक कोशिश भी कर रही है, ताकि क़यामत के दिन हमारा नाम बेहिस्सों और मुर्दा ज़मीरों के साथ ना लिखा जाए। वैसे भी देखें, दीन का इल्म रखने वालों के लिए ये किसी सूरत भी मुमकिन नहीं होता कि वो कुरान और हदीस में जगह जगह पढ़ रहे होते हैं कि दूसरों का एहसास करना है और फिर वो गरीबों, यतीमों, मोहताजों और सफ़ेद पोश ज़रूरतमंदों की मदद ही ना करें, उनका दर्द ही महसूस ना करें। आजकल सबसे ज़्यादा पिस रहा है सफ़ेद पोश ज़रूरतमंद, क्योंकि वो हाथ नहीं फैलाता ना। हम उनको अपने इर्द गिर्द देख रहे हों और उनके दुखों और गमों का मुदावा ही ना करें, कोशिश ही ना करें, तो क्या पूछना होगी। यही वजह है कि हमारी टीम बेवाओं, ज़रूरतमंदों और यतीम बच्चों की माहाना मदद कर रही है। लोगों को रोज़गार भी मुहैया किया जाता है। इसी तरह गरीबों के लिए खाने का, राशन का इंतज़ाम किया जाता है। कहीं मस्जिद में, किसी मदरसे में पानी के कूलर का इंतज़ाम जो है उसकी ज़रूरत हो तो वो भी किया जाता है।
اس کے ساتھ ساتھ عربی گرامر اور قرآن کی تفسیر کی جو یوٹیوب کی ویڈیوز ہیں، ہمارے ساتھی جو ان کو پڑھ رہے ہیں ان کی طرف سے بہت فرمائش آئی ہے کہ ان کو بہت سہولت ہو جائے اگر وہ کتابی شکل میں ان کو مہیا کر دی جائیں، تو اس کی بھی چھوٹی سی کوشش کی جا رہی ہے۔ الحمدللہ عربی گرامر کی کتاب کا PDF بن گیا ہے۔ آپ سب کی مدد سے انشاءاللہ بہت جلد پرنٹنگ کا کام جو ہے وہ بھی شروع ہو جائے گا، اور اس کے بعد تفسیر کی پارہ وائز پرنٹنگ ہوگی۔ ہماری ٹیم آپ سب کو دعوت دیتی ہے کہ صدقہ جاریہ والے ان سب کاموں میں ہمارا ساتھ دیجیے، اور مقصد ایک ہی ہے کہ ہم دکھی انسانیت کے دکھوں کو دور کر سکیں، ان کا مداوع کر سکیں۔ اگر ہم کسی ایک انسان کا بھی سہارا بن گئے نا، تو انشاءاللہ مجھے اللہ سے پوری امید ہے کہ اللہ کے حضور ضرور سرخرو ہو جائیں گے انشاءاللہ، اور اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے جگہ پائیں گے۔ ان فلاحی کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرنا جو ہے وہ بہت بڑا جہاد ہے۔ اب ہمیں ماہانہ بنیادوں پر آپ کے تعاون کی ضرورت ہے۔ ماہانہ تعاون کا طریقہ یہ ہوگا کہ آپ اپنی استطاعت کے مطابق ایک ماہانہ رقم مقرر کر لیجئے، اور ہر مہینے اس رقم کو ہمارے دیے گئے اکاؤنٹ نمبر پر یا دیے گئے موبائل نمبر پر ایزی پیسہ کر دیجئے گا، تاکہ کسی ایک گھر کا چولہا جلتا رہے، صدقہ جاریہ والا کوئی کام ہم سے ہو جائے، کسی کا علاج ہو جائے، کسی کی جان بچ جائے۔ یہ ضرور بتائیے گا کہ رقم زکوٰۃ کی ہے یا صدقات کی۔ آپ کا ایک سوال بہت آتا ہے کہ فرق کیا ہے۔ زکوٰۃ میں کسی کو رقم کی ملکیت دی جاتی ہے۔ فرض کریں ہم مسجد میں کوئی کام کروا رہے ہیں، تو وہاں زکوٰۃ کا پیسہ نہیں لگ سکتا، کیونکہ ہم کسی کو ملکیت تو نہیں دے رہے نا پیسوں کی۔ ہاں، کتابوں کی اشاعت میں بھی لگایا جا سکتا ہے۔ آپ نے ضرور مینشن کرنا ہے کہ آپ کس چیز کے لیے دے رہے ہیں، زکوٰۃ کے ہیں یا صدقات کے۔ ہم سب کا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری ان چھوٹی چھوٹی کوششوں کو قبول فرما لے اور ہم سے راضی ہو جائے اور ہم سے احسن طریقے سے یہ کام کروا لے۔ آمین اللہم آمین۔ اگر آپ بہانہ بیسس پر ہماری مدد کرنا چاہتے ہیں تو دیے گئے لنک سے، واٹس ایپس کے لنک سے کسی ایک گروپ میں ایڈ ہو جائیے، تاکہ ہم جو بھی کام کریں ان سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں، آپ کو ساتھ ساتھ آگاہ کرتے رہیں۔ بینک کی ڈیٹیلز یہ ہیں: اکاؤنٹ نمبر 0028-790-2250-199، اور جو باہر کے کنٹریز سے بھیجنا چاہیں ان کو IBAN نمبر چاہیے ہوتا ہے، وہ ہے PK128AB000028-790-2250-199۔ بینک کا نام ہے HBL حبیب بینک لمیٹڈ۔ موبائل نمبر ہے +92-334-112-4612۔ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان سب کاموں میں اپنا حصہ ڈالنے اور دوسروں کو بھی ترغیب دلانے کی بہترین توفیق عطا فرمائے، اور اس کار خیر کو ہم سب کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ آمین اللہم آمین۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری ساری دعائیں قبول کرے جو ہم ایک دوسرے کے حق میں کرتے ہیں۔
سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔